ज़ुल्म खलीज़ाद एक अरसे से इमरान खान फ्री की मुहिम चला रहे हैं। इनकी मुहिम बदस्तूर जारी। हमें याद है कि बहुत महीने पहले ज़ुल्म खलीज़ाद की तरफ से जब इंतखाबात हुए थे पाकिस्तान में, उस पर उन्होंने आवाज़ उठाई थी। उन्होंने कहा कि ये इंतखाबात बिल्कुल धांधली ज़दा है। साथ ही उन्होंने कहा था कि इमरान खान को रिहा किया जाए। उसके बाद फिर ग्रेनल भी सामने आ गया, ग्रेनल के बाद ओल्सन सामने आ गए। एक तरह की कैंपेन अमेरिका में ट्रंप इंतज़ामिया की तरफ से इमरान खान की रिहाई की, उनके इक़्तिदार में आने से पहले, सदर का हलफ उठाने से पहले और बाद में भी नज़र आई। अब जबकि ट्रंप वहाँ पे मामलात को मुकम्मल तौर पर देख रहे हैं, उनकी हुकूमत कायम हो चुकी है। इमरान खान की रिहाई के हवाले से उन्होंने क्या किया है, अभी तक तो उनका इधर ध्यान नहीं गया। भारत को देख रहे हैं, दीगर ममालिक को देख रहे हैं। ट्रंप जब वो पाकिस्तान की तरफ देखेंगे तो फिर देखते हैं कि ट्रंप क्या कहते हैं। वहाँ से ये खबरें आ रही हैं कि पाकिस्तान के जो लोग वहाँ पे मीडिया के मौजूद हैं, जैसे कि हर अखबार का कोई ना कोई रिपोर्टर दूसरे मुल्क में ज़रूर मौजूद होता है। अमेरिका और बरतानिया और दीगर ममालिक में, बड़े बड़े ममालिक में पाकिस्तान के जो लोग मौजूद हैं, उनमें से कई ऐसे होते हैं जिनको शौक चुराया होता है। वो मीडिया के तौर पर काम करना शुरू कर देते हैं, किसी को ब्यूरो चीफ बन जाते हैं, किसी के रिपोर्टर बन जाते हैं। लेकिन अब तक की सूरत हाल यह है कि उनमें से किसी एक की तरफ से भी वाइट हाउस में और उनके स्टेट डिपार्टमेंट में जाके बात नहीं की। हालांकि वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंसें होती हैं, वहाँ पे प्रोग्राम होते हैं, सदर भी सहाफ़ियों से मिलते हैं, लेकिन पाकिस्तान के हवाले से किसी ने कोई सवाल नहीं किया कि आप इमरान खान के हवाले से क्या कहते हैं, पाकिस्तान की हुकूमत के हवाले से क्या कहते हैं। इससे लगता यही है कि उन लोगों पर पाकिस्तान के अंदर से दबाव है, जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर भी मीडिया पर दबाव है कि कौन सी बात करनी है, कौन सी नहीं करनी। उन सहाफ़ियों पर भी दबाव है जो वहाँ पे काम कर रहे हैं कि बिल्कुल खामोश, चुप, दड़ बैठ जाओ। क्योंकि अगर पाकिस्तान के हवाले से कोई सवाल कर लिया तो ट्रंप की अगर नज़र पाकिस्तान पर नहीं है तो फौरी तौर पर वो पाकिस्तान पर नज़र दौड़ाएंगे, देखेंगे। फिर पाकिस्तान के हवाले से भी वो इसी तरह का इजहार करते हुए नजर आएंगे जिस तरह से वो भारत के हवाले से बात कर रहे हैं। बात हमने शुरू की थी ज़ुल्म खलीज़ाद की। उन्होंने इमरान खान फ्री के हवाले से एक कैंपेन चलाई थी, कई महीने पहले उन्होंने कैंपेन चलाई थी। इस पर पाकिस्तान की तरफ से शदीद रद्द अमल का इजहार किया गया था। ये उस वक्त की बात है जब ट्रंप ने इंतखाबात में हिस्सा लेने के लिए मुहिम अपनी जारी रखी हुई थी और कई हल्के ये कहते थे कि ट्रंप नहीं जीत सकेंगे, उन पर मुकदमात भी थे। उसी दौर में ज़ुल्म खलीज़ाद फ्री इमरान खान की बात कर रहे थे तो पाकिस्तान के अंदर से वज़ारत ख़ारजा की तरफ से शदीद रद्द अमल का इजहार किया गया। इधर हमारे कई वज़रा भी बोले, इधर हमारे वज़ीर आज़म साहब भी बोले, वज़ारत ख़ारजा ही बोली, कई और भी जो हमारी हुकूमत के जो मुकर्रर किए गए तर्जमान है या फिर खैराती तर्जमान है, उनकी तरफ से भी शदीद रद्द अमल का इजहार किया गया। बल्कि धमकियाँ दी गई कि ये बंदा होता कौन है पाकिस्तान के मामलात में बात करने वाला। पाकिस्तान खुद मुख्तार मुल्क है, आज़ाद मुल्क है। ज़ुल्म खलीज़ाद को किसने हक दिया है कि पाकिस्तान के हवाले से इस तरह की वो बात करें, इमरान खान की रिहाई की बात करें, पाकिस्तान में इंतखाबात की बात करें। ये उन दिनों की बात है जब ट्रंप ने अभी इलेक्शन लड़ना था, उनकी इंतखाबी मुहिम जारी थी। पता नहीं था कि वो जीतेंगे या नहीं जीतेंगे, लेकिन आज ये सूरत हाल है। अब सारे मामला ट्रंप के हाथ में आ चुके हैं तो ज़ुल्म खलीज़ाद की पहले की तरह ही मुहिम जारी है। ना सिर्फ पहले की तरह बल्कि आर्मी चीफ के हवाले से उन्होंने जो बात की है वो बिल्कुल भी नाकाबिले बर्दाश्त है, किसी आम पाकिस्तानी के लिए भी और हमारी वज़ारत ख़ारजा के लिए और हमारे आज के हुक्मरानों के लिए तो बिल्कुल भी काबिल बर्दाश्त नहीं होनी चाहिए। लेकिन जैसा उनकी तरफ से बयान आया है, इन्होंने चुप साध ली है, चुप नहीं साध ली बल्कि इन्होंने दुम दबा ली है। उनकी तरफ से दो बयान आए हैं सामने। एक तो उन्होंने कहा है कि मैं हैरान भी हूँ और मायूस भी हूँ कि पाकिस्तान के बुच्चर का, उन्होंने कसाब का नाम लिया है जनरल आसिम मुनीर साहब के लिए, जो किसी पाकिस्तानी के लिए काबिल बर्दाश्त नहीं हो सकता। पाकिस्तान के आर्मी चीफ के लिए कोई ऐसे अल्फाज इस्तेमाल करे जिनका बस चलता है, जिनके इख्तियार में है, वो उसकी ज़ुबान क्यों ना खींच लें। जिन लोगों की तरफ से शदीद रद्द अमल आना चाहिए था वो बिल्कुल हमारे हुक्मरान, हमारी वज़ारत ख़ारजा, हमारे वज़ीर मशीर, वज़ीर आला, वज़ीर आज़म सारे के सारे दुम दबा के बैठे हुए हैं। क्यों? इसलिए कि ट्रंप साहब आजकल वहाँ पे ताकत में है। ज़ुल्म खलीज़ाद की तरफ से पाकिस्तान के आर्मी चीफ के लिए ऐसी तौहीन आमेज़ ज़ुबान इस्तेमाल करना कैसे इन लोगों ने बर्दाश्त कर लिया।
اس لیے برداشت کر لیا کہ ان کی دم پر اب ٹرمپ کا پاؤں آیا چاہتا ہے۔ اپنی چمڑی بچانے کے لیے، اپنی کھلڑی بچانے کے لیے، اپنے آپ کو بچانے کے لیے ان لوگوں کی طرف سے خاموشی اختیار کی گئی ہے۔ دوسرا بیان ان کی طرف سے یہ بھی آ گیا، اس کے بعد آ گیا، یہ تو ان دنوں کی بات ہے جب جنرل عاصم منیر برطانیہ کے دورے پر گئے تھے، اس کے بعد بھی ان کی طرف سے ایک ٹویٹ آتا ہے، وہ بھی پاک فوج کے خلاف ان کا ٹویٹ ہے۔ اس میں وہ کہتے ہیں ملٹری پاکستان کی سیاست اور حکومت پر غالب ہے، یہ ملک کی معیشت پر بھی قابض ہو رہی ہے، بے شک یہ سیکورٹی کے معاملات کی ذمہ دار ہے۔ نتیجہ یہ ہے کہ تینوں شعبے خراب حالت میں ہیں۔ ملٹری کو اصلاحات کی ضرورت ہے اور اسے اپنی ذمہ داری یعنی قومی سلامتی پر توجہ مرکوز کرنی چاہیے۔ فری عمران خان، وہ جو بھی ٹویٹ کرتے ہیں اس کے آخر میں فری عمران خان ضرور کہہ دیتے ہیں۔ تو یہ تو ہو گئی زلمے خلیلزاد کے حوالے سے بات، انہوں نے عمران خان کو فری کرنے کی، آزاد کرنے کی مہم چلا رکھی ہے۔ لیکن ہمارے حکمران جو کہتے تھے کہ ہمیں کوئی فکر نہیں ہے کہ وہاں کس کی حکومت آتی ہے، ٹرمپ آتے ہیں، جو بائیڈن آتے ہیں، کوئی بھی آتا ہے، پاکستان خود مختار ہے، آزاد ہے اور پاکستان کی سلامتی ہمیں عزیز ہے، اس پر حرف نہیں آنے دیں گے۔ ایسے دعوے کرنے والے آج بالکل دم ساتھ کے بیٹھے ہوئے ہیں، بلکہ دم دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ٹرمپ کی بات کر لیتے ہیں۔ ٹرمپ نے زیلنسکی کے بارے میں جو کچھ کہا تھا، جو دھمکیاں دی تھی، تڑیاں دی گئی تھی، اس پر بھی عمل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ایک تو بزنس مین ہے ٹرمپ، انہوں نے وہی بات کی جو ایک کاروباری کرتا ہے، کاروباری کو اپنا کاروبار مقدم ہوتا ہے۔ اسی حوالے سے انہوں نے کہا کہ امریکہ نے جو امداد دی ہے جنگ کے لیے، وہ کہتے ہیں کہ ہم اس کو واپس لیں گے۔ انہوں نے کہا کہ یہ یورپی ممالک، انہوں نے جو امداد دی ہے یوکرین کو، وہ انہوں نے قرض دیا ہے، اگر وہ امداد کو وہ قرض کہہ رہے ہیں، قرض انہوں نے واپس لینا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے جو اربوں ڈالر اس جنگ میں جھونک دیے ہیں، جس طرح سے انہوں نے اپنا قرض واپس لینا ہے، اسی طرح سے ہم بھی اپنا قرض واپس لینا چاہتے ہیں۔ ان کے قرض میں اور ہمارے قرض میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یہ کیسے یوکرین کو جو بائیڈن انتظامیہ کی طرف سے سارا کچھ فری دے دیا گیا۔ انہوں نے پھر یہ بھی کہا کہ وہ اگر ہمیں نقد ادائیگی نہیں کرتے، جس طرح سے انہوں نے باقی ملکوں کو ادائیگی کرنی ہے، قرض واپس کرنے ہیں، تو پھر ہمیں ان کے وسائل کی ضرورت ہے، ان کی معدنیات کی ضرورت ہے۔ یہ ٹرمپ کی طرف سے کہا گیا ہے۔ اگر انہوں نے یہ کہہ دیا ہے تو اس پر وہ عمل بھی کر دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ زیلنسکی جس طرح سے ٹرمپ کے سامنے ایک دفعہ تو کھڑے ہو گئے تھے، اب انہوں نے مکمل طور پر سرنڈر کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں ملک کی خاطر، اپنے وطن کی خاطر استعفیٰ دینے کے لیے تیار ہوں۔ ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ امریکہ اگر یوکرین سے معدنیات برآمد کرنا چاہتا ہے، بازیاب کرنا چاہتا ہے، نکالنا چاہتا ہے، تو اس کے لیے بھی یوکرین امریکہ کے ساتھ تعاون کرے گا۔ یہ دو باتیں زیلنسکی کی طرف سے کہہ دی گئی ہیں، یہی میڈیا نے رپورٹ کیا ہے۔ اور ہم نے بات کی بزنس مین کی، کس طرح سے ٹرمپ بزنس مین ہے، تو بزنس مین کی سائیکی کیا ہوتی ہے میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ تو بزنس مین کو اپنے کاروبار سے ہی غرض ہوتی ہے، اس کو اور کسی چیز سے اتنی زیادہ غرض نہیں ہوتی۔ اس کی مثال یوں دی جا سکتی ہے کہ ایک تاجر اپنی بیوی کے ساتھ کسی ہوٹل میں ٹھہرا، ہوٹل کے مینیجر کی طرف سے ان کی بیوی کے ساتھ کوئی تعلقات قائم کر لیے گئے، جس کا اس بزنس مین کو بھی پتہ چل گیا۔ اس نے پھر ایسا کیا کہ پسٹل اپنے ہاتھ میں پکڑا اور اس کے کمرے میں داخل ہو گیا، جا کے کہا کہ تو نے میری بیوی کے ساتھ اس طرح کیا ہے، اس طرح کیا ہے، معاشقہ چلایا ہے، تو نے بالکل غلط کیا ہے، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ اس نے کہا جناب یہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں یہ آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ پسٹل آپ کے جو ہاتھ میں ہے بڑا ہی زبردست اور جدید پسٹل ہے، یہ کہاں سے آپ نے لیا ہے؟ آپ کیا اس کو بیچیں گے؟ تو یہ مینیجر صاحب بزنس مین کی سائیکی کو جانتے تھے۔ جیسے ہی بزنس مین نے سنا کہ یہ پسٹل خریدنا چاہتا، اس نے کہا ہاں 50,000 روپے کا میں نے لیا تھا، میں اس کو بیچنا چاہتا ہوں۔ تو اس طرح سے وہ جس غیرت کے لیے آیا تھا، جس معاملے کے لیے آیا تھا، وہ جس غصے میں آیا تھا، جس معاملے کے لیے آیا تھا، وہ تو ادھر ادھر ہی ہو گیا۔ اس نے پسٹل بیچا اور اس بندے نے، مینیجر نے پسٹل خریدا۔ یہ آپ کے سامنے رکھا صرف اور صرف کہ ایک بزنس مین کی سائیکی کیا ہوتی ہے۔ ٹرمپ صاحب ایسے ہے تو نہیں، لیکن جیسا کہ کہا کہ بزنس مین کی ایک سائیکی ہوتی ہے، بزنس مین کو صرف اپنے بزنس سے غرض ہوتی ہے، تو ٹرمپ کو بھی اپنے بزنس سے غرض ہے۔ اس نے کہا کہ زیلنسکی کو جو ہم نے امداد دی ہے، جو ہم نے جنگ میں پیسہ جھونکا ہے، ان سے ایک ایک پائی واپس لیں گے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور دیکھیے کہ زلمے خلیلزاد کے حوالے سے ہماری حکومت کیا کرتی ہے، کیا کہتی ہے۔ فری عمران خان کے حوالے سے ان کی مہم جاری ہے۔ اللہ حافظ۔